अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं पहुंच गए सर? सब? अच्छा, मैंने रूम ही बंद कर दिया, सबके लिए बंद कर दिया। मुझे खुद निकलना था, कोई मुश्किल हो रही थी मुझे। चले, हो गया। शुरू करते हैं इंशाल्लाह शेयर करके। तो मदीना बुक्स जो है हम पढ़ रहे हैं 5 राइट, और उसका लेसन जी, नंबर मुझे पता नहीं है, लेकिन मुझे ये याद है कि यहाँ से पढ़ना है। सही है, लेसन 5। लेसन 5 है। अच्छा, इसका कुछ पार्ट रह गया था तो भी हम कंप्लीट करके फिर हम क्वेश्चन आंसर करेंगे इंशाल्लाह। तो लेसन नंबर 5 राइट, चले जी शुरू करते हैं। फौजिया पढ़िए अल मुदर्रिसु से। जी। अल मुदर्रिसु उस्ताद, या अबा बकरिन, ए अबू बकर, कुलता, तुमने कहा, ली कबला सलासी सनवातिन, तुमने मुझसे कहा कि 3 साल पहले, अन्ना अबाका, कि तुम्हारे वालिद अमीदु, अमीदु प्रिंसिपल या डीन हाँ हैं, डी, ठीक है। डीन थे कुल्लियतिल हंदसाती, इंजीनियरिंग कॉलेज के। हम्म, क्या मुतक़ाइदुन, वो रिटायर हो गए हैं, हुवल आना, अभी, क्या अब वो रिटायर हो गए हैं। हम्म, अबू बकरिन, ला ला यजालु अमीदन, नहीं, वो अभी तक डीन है। हाँ स्टिल, इसका अलमुद मीनिंग मैंने स्टिल बताया था ना। जी स्टिल जी ही इज अ डीन, है ना। नो, जी ही इज स्टिल अ डीन। अब इसमें क्या होता है, ये यजालू वगैरह जो होते हैं ये काना के फैमिली से हैं, ठीक है। जी। तो काना का मैंने लास्ट टाइम बताया था कि काना का इस्म होता है और काना की खबर होती है। खबर और ये होती भी है। बताया था कि काना इन्ना के खिलाफ अमल करता है, अपोजिट अमल करता है। इन्ना का अच्छा, इस्म तो मंसूब होता है और काना की खबर इसकी मंसूब होती है, खबर। बस ये बात याद रखनी है। जी इन्ना का इस्म मंसूब होता है, खबर मरफू ही रहती है। लेकिन काना जो है वो अपनी खबर को मरफू रखता है और जाके किसको मंसूब करता है, अपनी खबर को जाके मंसूब करता खबर। है। तो ये उसी की फैमिली से है। हम्म, तो ये लईसा भी इसी फैमिली से है, तो वो भी यही करता है। लईसा के बारे में हम पढ़ चुके हैं, लईसा भी अपनी खबर को मरफू ही रखता है और इसमें फिर जाके अपने इसम को मरफू ही रखता है और खबर को जाके मंसूब कर देता है। तो यहाँ पे मैम अब यजालू इस का इसम क्या होगा, हुआ जमीर। आ, इसमु यजालू क्या होगा, हुआ, और ये क्या होगी, खबरू यजालू, ठीक है। पीछे काना होगा तो हम इसमु काना कहेंगे, खबरू काना कहेंगे। लईसा होगा तो इसमु लईसा और खबरू। इन्ना होगा तो इन्ना का इसम और खबर, वही चीज है। जी, अच्छा, अब आप क्या बोल रही थी? यही पूछने लगी थी अच्छा, यही पूछने लगी कि वो थी। थोड़ा सा मुझे मुब्तदा का इसमें कंफ्यूजन हो रहा था, मुझे हाँ, तो समझ ये आ जो, गई। हाँ यजालू क्या है, ये है तो फेल ना, जाला यजालू जी मुजारे है ना, जी। ठीक है। लेकिन इसके अंदर जो फाइल है वो इसका इसम बन रहा है, किसका, जाला का, रात। ठीक है ना, उसका इसम बन रहा है। जी। उसको हम फाइल नहीं कहेंगे, हम्म, ठीक है। काना का भी जो हुआ होता है ना, वो काना का इसम होता है, उसका फाइल नहीं होता। काना के अंदर जो हुआ जमीर होती है वो भी इसमु काना होती है, और आगे उसकी खबरों काना मंसूब आती है। उसको मफूल नहीं बनाना है, इसको फाइल नहीं बनाना। बिल्कुल इसी तरह इसको फाइल नहीं बनाना है, इसको मफूल नहीं बनाना। बात समझ आ रही है आप लोगों को? जी अच्छी तरह आ गई। हाँ चलिए ठीक है। अच्छा, ऊपर एक चीज गुजर गई है, या अबा बकरिन। फौजिया क्यों ये नस्बी हालत में आ रहा है ना, अबू नहीं आ रहा, बा आ रहा है। हम्म, फौजिया, जी जी। अ, क्योंकि ये मफूल है। नो, किसका मफूल है, किसका मफूल बाद में बनाएंगे, उसको मैं बताऊंगी क्यों मफूल है। लेकिन तो अभी ये यहाँ हुना तो का कोई फेल इसम है। वगैरह, कोई फेल वगैरह नजर नहीं आ रहा ना। मैं बताऊं। हाँ आप बताएं। ये आपने मुनादा मुनाफे मैम, मजाफ हाँ, मैम। जो मुनादा होता है वो 3 तरह का होता है ना। एक मुनादा मुफरद होता है, जब मुजाफ है। मुफरद होता है तो वो मरफू होता है एक दम्मे के साथ, है ना, या वलदू जी या मोहम्मदू, ये मुफरद है। लेकिन जब वो मुजाफ बनता है मुनादा तो वो मंसूब हो जाता है, मुजाफ मुजाफ इलैह यानी मुरक्कबे। अभी ये क्या था, अबू बकर मुरक्कबे इजाफी था ना, ये मुजाफ है, ये मुजाफ इलैह है। सही। तो जब इस अबू बकरिन पे जब या दाखिल करते हैं तो उसका जो मुजाफ होता है वो मंसूब हो जाता है। सब समझ रहे हैं बात?
ताहिरा सब समझ आ रही है? जी बाजी, आपने पहले अब्दुल्ला का बताया था ना, या अब्दुल्ला, अब्दुल्ला हाँ जो बिल्कुल मिला वही है। चीज है, वही चीज है। आज मैं एक नई चीज आप लोगों को बताने लगी हूँ, ठीक है? जी अभी जिन्होंने मफूल का नाम लिया ना, तो उससे अभी फिर मैं आपको बता देती हूँ ये मफूल क्यों बन रहा है। ये जो या होता है ना, ये कायम मकाम होता है फेल के। फेल कौन सा? मुजारे। अद उ। अद उ का मतलब समझते हैं? दा आ यद उ अद उ। बहुत आसान बात है, समझिएगा, लव से और बहुत एडवांस लेवल की बात है, लेकिन आपको समझ आ जाएगी, फिर आपको मजा आएगा पढ़ने का। दाल ऐन वॉ रूट होता है, ठीक है? दा आ माजी बनता है, यद उ क्या बनता है? मुजारे बनता है। यद उ होता है, लेकिन वो मैंने आपको बताया हुआ कि जो वाव से पहले पेश आ जाए तो हम उसको साकिन कर देते हैं ना। तो उससे क्या हो गया? यद उ, और यद उ से तद उ और अद उ। इसमें कौन सा फाइल क्या है? किसमें? अदू में हाँ, अना है ना? हाँ अना है। तो मीनिंग क्या करेंगे? दा मतलब बुलाना होता है हाँ ना। बुलाना है, तो फिर क्या हुआ? अना लगाएंगे तो मैं मैं बुलाता बुला- हूँ। मैं बुलाता हूँ, मैं बुलाता हूँ, ठीक है? अब फेल और फाइल तो ये हो गया अदू। तो अब बकरिन क्या बनेगा? जो उसका आगे जिसको बुला रहा है वो मफूल ही जिसको बनेगा। बुला रहा है। फेल फाइल के बाद मफूल आता है। तो बुला। ये जो या है ना, ये अदू के बराबर है। कायम मकाम अदू फेल, ठीक है? तो जब इसका पूरा तर्जमा क्या बनता है, इसमें यानी अदू जो है ना वो आपका माजूफ है इसमें फेल, और उसका ये मफूल बन रहा है। तो फौजिया ऐसी बातें नहीं किया करो। सॉरी। तो अब नहीं, मुझे याद आ गया, मैंने कहा चलें बता देती हूँ, सही है? जी तो ये जो या होता है ये कायम मकाम अदू फेल के होता है। बहुत प्यारी बात है ये, ठीक है? तो वो आपका अदू फेल बन गया, और ये उसका मफूल, और उसके अंदर ही फाइल था अदू के अंदर। आपको पता है ना, अन्ना जमीर और नहनु जमीर और अंता जमीर अंदर ही होती है फाइल, ये तीन जी चीजों। तो ये हो गया। तो ये अबा बकरिन ये मफूल है, और ये मुजाफिल है, दोनों को मिला के भी बना सकते। अच्छा, अब ये हो गया आपका, यानी फेल अदू और फाइल और ये मिलके तो क्या बन गया? ये निदा बन गया। निदा बन गया पूरा, जुमला निदाया कह लें, पुकारा जा रहा है ना, जुमला है ना, फेलिया है ना, जी फिर ये तो जुमला निदाया बन जाएगा। अभी जो आगे बात आ रही है वो क्या बनेगी पूरी? फिर उसने बात की है जो यहां तक, वो जवाबु निदा बन जाएगा। इसको नोट कर लें, अगर समझ नहीं भी आ रही तो नोट कर लें, इसको दोहराते रहेंगे। अभी जहां भी आएगा ना या, तो मैं इसको दोहराऊंगी। अच्छा, ये जवाबु निदा है पूरा जुमला। तो जिस तरह होती है ना, शर्त होती है, अब जवाब शर्त होता है। किसी ने सुना हुआ है? ईमान आपने सुना कभी जब शर्त और जवाब शर्त? जी मैम, आपने पढ़ाया था शर्त और हाँ, जवाब शर्त थोड़ा सा, हाँ। तो उसमें जिस किसी तरह दिन वो में होता है ना बताया था। शर्त और जवाब शर्त, इसी तरह जुमला निदाया होता है। पहले निदा होती है और फिर जवाबु निदा होती है। शर्त और जवाब शर्त, निदा और जवाबु निदा। तो जवाबु निदा वो होती है जो उसको पुकार के बात करता है वो, ठीक है ना? तो जैसे मैं आपको बताती हूँ मकूलुल कौल है ना, जी तो मकूलुल कौल क्या होता है? वो तो काला फेल के साथ ही आता है ना सिर्फ, और उसका मफूल बनता है। लेकिन ये क्या है? ये आपका जुमला निदाया है, ये निदा है। और उसके बाद क्या, ये पूरा जो जुमला हमने बनाया था ना पीछे, अद उ फेल और उसका फाइल और मफूल, तो ये जुमला निदाया था, और उसके आगे जवाब आ रहा है, जवाबु निदा। तो ये पढ़ना तो है ही एक दिन। तो अब वो बात क्या कर रहे हैं? कुल तली, आपने कहा था मुझसे कबला सलासी सनवातिन, 3 साल पहले, अन्ना अबा का अमीदु कुल्लियतिल हंदसती, वो डीन है कहाँ पर? इस शोबे में। अब मुतकाइदुन हुवा आना, क्या वो रिटायर्ड हो गए हैं अब? उसने क्या जवाब दिया? ये असल में जुमले ऐसे लाते हैं ना डॉक्टर साहब कि यानी आपको सिखाने के लिए वो इस तरह के डायलॉग्स बनाते हैं, ताकि आप नई नई चीजें ग्रामर में सीख सकें। और ये बहुत मुश्किल काम होता है, आसान नहीं होता कि आप ये सिखाना है तो इस तरह के जुमले बनाने हैं, इस तरह की चीजें, इस तरह के डायलॉग्स लाने। अच्छा, ला ला यजालू अमीदा, तो फिर क्या है? ला जब आता है ना तो ला तकरार के साथ आता है।
کبھی کبھی لا کے ساتھ ما بھی آ جاتا ہے، لیکن ما آتا ہے ماضی پہ، مضارع پہ لا ہی آتا ہے. لا یزالو امیدا، ابھی تک وہ اسٹل ہی از ڈین. چلیے آگے پڑھیے. استاذہ السلام علیکم رحمۃ اللہ. جی استاذہ میں وعلیکم ایک بات، السلام، بتائیے. جی یہ جو یا قائم مقام ہے تو ابا کیا ہے پھر؟ ابا جو ہے نا، ابا بکر مفعول بنایا ہے نا ہم نے، فوزیہ نے بولا تھا نا یہ اچھا مفعول. دونوں اس نے مفعول تو ہے. ایسے ہی بول دیا تھا. جی اس نے صحیح کہا منصوب تو مفعول ہی ہوتا ہے، میں بول دوں، لیکن اس مفعول کے لیے پیچھے فعل کا ہونا ضروری ہے. ہے. جی تو اس لیے پھر میں نے ادعو فعل لگایا پیچھے، اور اچھا ادعو ابا ہی بکرین، لگتا ہی صحیح ہے. ادعو ہے، اور کچھ نہیں، اور کوئی فعل نہیں لگتا. دیکھیں جب میم حرف سب کا ندا فائدہ ہوتا ہو گیا. ہاں یہ فائدہ ہی ہو گیا نا. تو مجھے بھی یاد آ گیا، چلیں میں نے آج تک نہیں بتایا آپ کو، لیکن میں نے آج یہاں بتا دیا. تھینک تو یو. چلیں یہ ہو گیا. اب آگے آئیے. یا اخترو، اب اختر کو کیا کہہ یا رہے ہیں؟ اخترو اے اختر، سمیتو میں نے سنا، انا اخاقا کہ تمہارا بھائی، طبیبن شہیرن مشہور ڈاکٹر ہے، ویاتیہ المرضی اور اس کے پاس آتے ہیں مریض، من جمیعی انحائی پاکستان پورے پاکستان سے. ہاں جمیعی انہائی پاکستان کا، انہا کا مطلب ہے کارنرز، کارنر، یعنی ہر کونے سے، پاکستان کے کونے کونے سے. جمی کا مطلب تو ہر ہے نا، تاکید کے لیے آتا ہے. من جمی یعنی کونے کونے سے، جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں نا کہ وہ آتے ہیں، مریض آتے ہیں. اور کچھ ڈاکٹرز ایسے ہوتے ہیں جن کے پورے پاکستان میں سے ان کے پاس آ رہے ہوتے ہیں. تو یا اخترو سمیتو انا خاکا کہ آپ کا بھائی کیا ہے، انا اخاکا طبیب شہیر. اب اخا جو ہے یہ آپ کا انا کی وجہ سے منسوب ہو رہا ہے نا. جی تو انا جو ہوتا ہے کس فیملی سے ہے؟ انا کی فیملی سے انا کی فیملی سے. تو اس کا اسم منسوب ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ ہوگا. اس کا منسوب ہوگا، خبر کو ٹچ نہیں کرے گا. خبر کو کچھ نہیں کرے گا، خبر مرفوع رہے گی. تو یہ خبرو انا ہو گئی، اور یہ اخا کا کیا ہو گیا، یہ اسم انا ہو گیا. یہ بھی مضاف مضاف علیہ کی شکل میں. تو جب مضاف مضاف علیہ ہوتا ہے تو پھر یہ والا جو مضاف ہوتا ہے یہ منصوب ہو جاتا ہے، اور ویسے بھی انا کی وجہ سے منصوب ہی ہونا تھا. ٹھیک ہے نا. تو یہ آپ کا کیا ہے، اسم. یہ یہاں پہ کال تو نہیں کی جا رہی نا جہاں کی طرح، یا تو نہیں لگا ہوا نا. تو یہاں پہ جو منصوب ہونے کی وجہ تھی وہ یا تھی، کیونکہ وہ مفعول بن رہا تھا، مفعول بن رہا تھا نا. تو یہاں پر وجہ کیا ہے، یہاں پر وجہ یہ اخا ہونے کی کہ یہ انا کا اسم، انا کا اسم بن رہا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ پورا کیا بن گیا، ابھی ایک جملہ اسمیہ بن گیا نا، اسم پلس خبر. تو یہ اب کیا بنے گا پورا جملہ. یہ انا کیا کرتا ہے، پورے جملے کو ون ورڈ میں چینج کر دیتا ہے، ون ورڈ میں، مصدر میں چینج کر دیتا ہے. مصدر کیا ہوتا ہے، ون ورڈ ہوتا ہے. جب ون ورڈ میں ہم اس کو چینج کر دیتے ہیں تو پھر پیچھے جو بن رہا ہوتا ہے اس کا آگے والا وہ بن جاتا ہے. مثلا پیچھے کیا بن رہا ہے، سمیتو ہے نا. مفعول چاہیے نا اس کو. اب اس کو مفعول چاہیے تو اس کو مفعول بنا دیں گے. پیچھے مبتدا ہوگا تو یہ خبر بن جائے گا، خبر بن جائے گا. ہے نا. یہ پورا جملہ اسمیہ پھر خبر بن جائے گا. پیچھے فعل ہوگا تو فاعل بھی بن سکتا ہے، ہر چیز بن سکتی. تو یہ انا جو ہوتا ہے وہ جملے کو جملہ نہیں رہنے دیتا. انا جو ہوتا ہے وہ جملے کو جملہ ہی رہنے دیتا ہے، وہ نہیں چینج کرتا ون ورڈ میں. یہ فرق سمجھیں. ٹھیک ہے. انا صرف جو ہوتا ہے یہ درمیان میں آتا ہے اور یہ جملے کو ون ورڈ میں چینج کر کے پھر پیچھے والے کا کچھ بنا دیتا ہے. تو پیچھے فعل اور فاعل تھا تو یہ مفعول ہو گیا. اب سیم اس میں بھی وہی بات ہے. یا جو ہے وہ ادو فعل کے قائم مقام ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کیا ہو جائے گا، یہ اخترو تو لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے. لیکن یہ کیا ہے، ابھی اس کو جب ادو فعل کریں گے تو یہ منادہ ہے نا. تو منادہ جو ہوتا ہے وہ آپ کا چاہے مضاف ہو چاہے کچھ بھی ہو، وہ منادہ جو ہے نا وہ مفعول کے قائم مقام ہوتا ہے. یہ منادہ ہے کہ نہیں، آپ مانتے کہ نہیں؟ مفرد ہے نا. اب ضروری نہیں ہے، اب بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ وہاں تو وہ آیا تھا، اب آیا تھا نا. تو یہاں پہ ضروری نہیں ہے. یہاں پہ یہ منادہ تو بن رہا ہے، لیکن چونکہ اس کے پر زبر کیوں نہیں آئی مجھے بتائیں، کیونکہ یہ مفرد ہے. مرکب اضافہ اس میں نہیں ہے نا، یہ مضاف ہاں تو اس میں کیوں آیا تھا، کیونکہ وہ آپ کا مضاف ہے. منادہ مضاف تو منصوب ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ مرفوع ہی ہے تو یہ مرفوع ہی رہے گا، ون ورڈ ہے، مفرد ہے.
لیکن یہ بھی مفعول بنے گا، بے شک یہ دمے کے ساتھ ہے، لیکن یہ اس کو تو یہ آتا ہی دمے کے ساتھ ہے. جو جی یا کے ساتھ جو منادہ لگتا ہے، جو مفرد آتا ہے، ہمیشہ ایک دمے کے ساتھ آتا ہے. اس کے اوپر نہ زبر آتی ہے نہ زیر آتی ہے، کچھ نہیں آتا. وہ اس کو کہتے ہیں کیا کہتے ہیں اس سے، مبنی بررف، مبنی بررف کہتے ہیں اس کو. یہ ہم پڑھیں گے چیزیں ساری، بات میں یاد کروا دوں گی آپ کو. ابھی یہ سمجھیں کہ صرف مبنی پہ آتا ہے. جیسے حیثو ہے نا، حیثو چینج تو نہیں ہوتا نا، امسی چینج ہوتا ہے، کبھی نہیں چینج ہوتے. تو یہ حیثو کیا ہے؟ مبنی بررف ہے، یعنی اسی طرح رہتا ہے. الآنا مبنی بر نصب ہے، بر نصب ہے. الانا ہی رہتا ہے. امسی کے نیچے زیر آتی ہے، مبنی بر کسر رہتا ہے وہ. تو یہ جو منادہ ہے نا، یہ آپ کا ہے، لیکن یہ مفعول بنے گا اس فعل کا، کیونکہ یہ منادہ ہے. اور منادہ جو ہوتا ہے وہ مفعول بنتا ہے، وہ قائم مقام مفعول کے ہوتا ہے. یا تو قائم مقام وہ فعل کے ہوتا ہے نا، فعل اور فاعل کے میں نے بتایا، ادعو فعل کے قائم مقام ہوتا ہے. تو یہ جو منادہ ہوتا ہے پھر اس کا مفعول بنتا ہے، چاہے وہ مرفوع. اس نے آنا ہی اسی طرح، وہ کیا کرے بیچارہ، وہ زبر کے ساتھ تو نہیں آ سکتا نا. کیا آ سکتا ہے مجھے بتائیں. آپ نے یا کے بعد جو مفرد منادہ بنتا ہے ہمیشہ آپ نے ایک پیش کے ساتھ دیکھا ہے، دو پیش بھی نہیں آ سکتے. تو زبر تو بہت دور کی بات ہے نا. تو یہ ہے ساری بات. اب یہ آپ کا بن گیا، مفعول بن گیا اس فعل کا. تو وہ پورا جو جملہ فعلیہ بنا نا، ادعو فعل اور فاعل، اور یہ مفعول منادہ جو ہے، جو مفعول بنایا ہم نے، یہ سب پورا فعل جملہ ندائیہ بن گیا. اور یہ جو آگے سمیت تو ٹیچر بات کر رہا ہے نا، یہاں تک کر رہا ہے، یہ ساری وہ اس کی کیا ہو جائے گی، وہ اس کا جواب ندا بن جائے گا. یعنی اس کو پکارنے کے بعد جو بات کر رہا ہے اس کو جواب ندا کہتے ہیں. سمجھ آئیے؟ جی. اینی ڈاؤٹ؟ سب چیزیں کھلیں گی سب. آپ نے صرف مجھے نہیں سننا، جب آپ پڑھ لیں گے نا تو پھر آپ ہر ایک کی طرف جائیں گے، اور پھر وہاں سے آپ کو کنفرمیشن ملے گی کہ میں نے صحیح پڑھایا تھا. صحیح ہے. یہ میم میں نے ابھی سر عامر سہیل کی ویڈیو دیکھی تھی، اس میں بھی انہوں نے یہ بتایا تھا کہ مفعول میں ہاں دیکھا کریں. کہ لیکن منادہ جو ہے وہ مفعول کے قائم مقام ہوتا ہے. ہاں بالکل. منصوبات پڑھا رہے تھے وہ، تو اس میں انہوں نے پڑھایا تھا. اگر آپ کو سمجھ آتی ہے نا، اگر آپ کنفیوز ہوتے ہیں تو مت دیکھا کریں. اس کا مطلب ابھی آپ کو صرف ایک ٹیچر کی ضرورت ہے. جب آپ سیکھ جاتے ہیں نا تو پھر آپ ہر ایک کی بات کو لینے لگ جاتے ہیں. جب آپ سیکھنے کے عمل میں ہوتے ہیں تو اس وقت صرف آپ کو ایک ٹیچر چاہیے ہوتا ہے، ورنہ آپ کنفیوز ہوں گے. اچھا یہ شاید غلط پڑھا رہی ہیں، وہ تو یہ کہہ رہے تھے، وہ تو یہ کہہ رہا تھا. اس وقت پھر نہ کریں. اگر آپ کو سمجھ آتی ہے، آپ ایگری کرتے ہیں تو پھر اس سے ٹھیک ہے. چلیے. تو ویسے بھی کہتے ہیں قرآن کی بھی تفسیر کم از کم 3 لوگوں کی تفسیر پڑھنی چاہیے. تراجم بھی جو ہے خود نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے قرآن کی. اس لیے گرامر سکھاتے ہیں کہ کوئی بھی ترجمہ غلط ہو سکتا ہے نا. آج کل تو ہر کوئی لکھنے بیٹھ جاتا ہے تفسیر اور ترجمہ. اچھا اب ہم نے کیا کرنا ہے، یہ آپ کا ہو گیا. یہ پورا جو صحیح حاضر تک، کیا یہ صحیح ہے؟ جواب ندا. یہ پورا ہی جواب ندا، کیونکہ وہ یہ بات کر رہے ہیں نا، یہ جی. جواب ندا کر رہے ہیں. ہمیں ہر روز کوئی نہ کوئی نئی چیز لینی چاہیے، ٹھیک ہے. اور اس کو ایبزارب کرنے میں کوئی ایٹ لیسٹ نہیں ہو رہی ایبزارب، کاپی میں لکھ لیں، سمجھ آ جائے گی اپنے ٹائم پہ. نیچے والی اینٹ پکی ہوگی نا، اوپر والی خود ہی سہارا لے لے گی اوپر. چلیں. اخترو نعم. ہم، ہاں. حاضا صحیح یا فضیلت شیخی. ہم، جی ہاں محترم شیخ، یہ صحیح ہے. ہم. المدرسو. اچھا ایک سیکنڈ رکیے گا. اب یہاں پہ تو اخترو جو ہے وہ یا کی وجہ سے ایک پیش آیا تھا، یہاں پہ اخترو پہ ایک پیش کیوں آ رہی ہے؟ یہاں پہ تو 2 پیش آنے چاہیے نا. جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ یا محمد ہوتا ہے لیکن یا محمد لکھا ہوتا ہے، یہاں یا علی یو ہوتا ہے تو یہاں علی یون لکھا ہوتا ہے. جیسے یہاں پہ دیکھیں ہاشمون ہے نا، لیکن جب پکاریں گے تو یا ہاشمو ہو جائے گا. یہ غیر منصرف ہے نا اکثر. افلو کے وزن پہ. کس وزن پہ آ رہا ہے؟ افلو. افعلو. افعلو. افعلو کے وزن پہ جتنے بھی آئیں گے نا وہ کیا ہوں گے؟ وہ آپ کے غیر منصرف ہوں گے. لیکن 2 ہمیں ثبوت چاہیے ہوتے ہیں، ایک ثبوت کافی نہیں ہوتا ہے. دوسرا ثبوت کیا ہے؟
غیر منصرف ہونے کا. ایک سے نہیں کام چلتا, دو چاہیے. یہ نان عربک نیم ہے. نہیں, علم ہے, اچھا علم ہے, بس علم کافی ہے. ٹھیک ہے نا, علم ہے اور ساتھ اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے, افعلو کا وزن ہے, صفت کا صیغہ ہے. افعلو کے وزن پہ فائلون کے وزن پہ اتنے پاس صفت کے صیغے ہوتے ہیں نا, ہے نا. اچھا آگے کیا ہے, نام. یس, آ کے جواب میں نام آ گیا. حاضر صحیح ہن, اس کو صحیح کر دے, سیدھا کر دیا ہم نے مبتدا خبر. اچھا اس کے بعد کیا ہے, یا فضیلہ تشیخی. فضیلہ یہاں پہ دیکھیں پھر مضاف مضاف پہ لایا تو زبر آگے. آپ پیش نہیں لگا سکتے آپ, کیونکہ یہ مضاف مضاف پہ لایا. ٹھیک ہے, چلیں اب آگے کیا ہے. المدرسو, المدرس یا عثمان اذهب الی المکتبتی, جاؤ لائبریری میں, وہاتی اور لاؤ الجزء الثالث من لسان العرب, لسان العرب بک کا تیسرا حصہ. جو تیسرا وولیم. ٹھیک ہے, جی جز کا مطلب ہے پارٹ, وولیم ہے نا. جیسے قرآن کے کتنے پارٹ ہیں, جز ہیں, وہی بات ہے نا, پارٹس ہیں. اچھا یا عثمانو, اب دیکھیں منادہ مفرد ہے تو کیا ہے, ایک دمے کے ساتھ آ رہا ہے. یہ تو غیر منصرف پہ اس پہ آتے ہی ایک دم ہے. اچھا ایک سوال میں کرتی ہوں, کیا حرف ندا جو ہے وہ صرف نکرہ کو جو ہے وہ معرفہ بناتا ہے, نکرہ اسم کو معرفہ بناتا ہے, یا معرفہ کو بھی بناتا ہے؟ بہت آسان سے آلریڈی ہوتا ہے نا. باجی جب ہم پکاریں گے تو وہ کسی کو بھی معرفہ بنائے گا نا, ہر ایک کو معرفہ بنائے گا. لیکن جو پہلے سے معرفہ ہے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہونے والا, وہ نہیں معرفہ ہونے والا. یہ بات میں اس لیے پوچھ رہی تھی. جی ذہن کو ہونے والا کھولنا ہے نا, کل کوئی سوال کر سکتا ہے کہ اچھا بھائی ہے نا. اگر 2-3 عثمان بیٹھے ہوئے ہوں ابھی ہم نے ٹیسٹ تو دیا ایک تھا, بات ایک ہم نے ابھی ٹیسٹ بھیجا تھا, اس میں 50% لوگوں نے رانگ لکھا ہوا تھا. چوائسز ہوتی ہیں نا کہ معرفہ کو معرفہ بناتا ہے یا نکرہ کو بناتا ہے, 3-4 چوائسز دیتے ہیں نا. تو انہوں نے جی لکھا تھا معرفہ کو معرفہ بناتا ہے. معرفہ تو آلریڈی معرفہ ہے, اس کو کیوں معرفہ بنائے گا. محمد دونوں آلریڈی معرفہ ہے, علم ہے. ٹھیک ہے, ابھی اس کو ہم جب پکار رہے ہیں تو اس کے بصیت پہ کیا فرق پڑنا ہے, وہ تو یا محمد ہو کے بھی معرفہ ہے, یا محمد بھی معرفہ ہے. نکرہ جو ولدن ہوتا ہے نا, اس وہ معرفہ بنتا ہے یا لگنے سے. یہ اس کی بو گرتی ہے نا تنوین, یہ ہوتا ہے معرفہ. یہ معرفہ ہوا ہے, صرف نکرہ کو معرفہ بناتا ہے. معرفہ تو پہلے آلریڈی معرفہ ہے. اچھا اس میں بھی ایسے ہی ہے, پہلے معرفہ ہے, اور اس میں دیکھ لیں یہ تو غیر منصرف ہے تو اس پہ تنوین آتی ہی نہیں ہے, تو تنوین گرانے کی لگان, یا مریم ہوگا تو تنوین تو آتی ہی نہیں ہے. صحیح ہے, جی تو ہم جی اس کو ایسے ہی رکھیں گے. وہ پہلے بھی معرفہ ہے, ابھی بھی معرفہ ہے. آگے کیا ہے, اذهب الى المکتبتی, اذهب فعل امر, انت ضمیر, فاعل, الى المکتبی متعلق فعل, اور واو کے بعد دوسرا جملہ شروع ہو گیا. ہاتی, ہاتی میں فعل کے نیچے کبھی زیر نہیں آتی. یہ زیر کیا بتا رہی ہے, فعل کے نیچے تو کبھی ملانے زیر کے لیے نہیں. لگائے گے, التقاء ساکنین کے لیے لگائے گے. ہاتی نہیں, یہاں پہ ایسا نہیں ہے. نہیں, نہیں, میم یہ یہ یا جہاں پہ مکتبتی غائب کی تو ہے گیا یعنی نا, آپ کا یا مطلب یہ کے کہ لیے پہلے آتی ہے یہ زیر. ہاتھ تھا ہے, آپ کا مطلب یہ کہ پہلے ہاتھ تھا. ہاتھ تو کوئی لفظ نہیں ہوتا. نہیں میم صحیح یہ ہے, یا یا کو کے لیے. جب ہم معذوف کرتے ہیں تو پھر وہاں پہ زیر آ جاتی ہے نا. ہاں, جیسے قومی ہوتا ہے نا, تو اس کو نکال دیتے ہیں یا کو, تو قومین کے نیچے زیر آتی ہے. ترجمہ کیا کرتے ہو, اے میری قوم. صحیح ہے نا, تو ہر جگہ ایسا نہیں ہوتا ہے. تو ہاتھی جو ہے وہ آپ کا فعل امر ہے, یا گر گیا اس کا اور یہ رہ گیا. ٹھیک ہے, وہ اور یہ جو ہے نا ہاتھ تل, پھر اس کو ملانے کی تو ڈالنے کے لیے ضرورت ہی نہیں پڑی نا, کیونکہ آلریڈی اس کے نیچے زیر تھی نا یا گرانے کی وجہ سے. تو اب یہ ملانے کے لیے نہیں کر رہے, یہ یا گرنے کی وجہ سے آئی ہے. تو ملانے کے لیے ہمیں زیر ویسے ہی مل گئی یا گرنے سے ہی, تو پھر ہمیں ملانے کے لیے ایک اور زیر تھوڑی لگانی ہے. تو سمجھ اس کے آئے؟ اندر باجی اس ہاں, میں فائل کیا ہوا پھر, اگر یا ہم نے یہاں سے گرایا ہے تو ہاں, انا فائل ہو گیا اس میں. ہاتھی ہوا نا.
किस से खिताब हो रहा है? उस्मान से हो रहा है ना। यहाँ इज अब में अंता है तो यहाँ पे भी अंता ही है, तो अंता है तो ये ठीक है। अल जुज, सही है। अच्छा, और तुम लाओ, और तुम लाओ ऐसा हो जाएगा ना, जो सुसाली। एंड ब्रिंग, अल जुज आ मफूल बनेगा, जी। जुज अस्सालिसा दोनों मिलके क्या बन गए? मुरक्कब तौसीफी। मुरक्कब तौसीफी बन के मफूल बना। मिन लिसानिल अरबी, ठीक है। लिसानिल अरबी क्या है? ये मुरक्कब इजाफी है, मिन से मल्टीप्लाई होके पूरा मुरक्कब जारी बन के मुतालिक बन गया, ठीक है। जी सही। उस्ताद यहाँ मेरे ख्याल में जेर जो है ना वो मिलाने के लिए लगाया है ना। नहीं, हाँ, लेकिन कैसे मुझे बताएं। नहीं, अलिफ लाम आ रहा है ना, तो दो वो जो ये ता मेरे ख्याल में साकिन होगा, तो इसको मिलाने के लिए हमने, क्योंकि अंत का तो ती नहीं आ सकता ना। जी बिल्कुल, जेर मैं यही कहना चाह रही थी कि ये जेर हम्म। क्यों आया है। अच्छा, हाथी आपका मतलब ये है कि वो मुन्नस है? हाथी, नहीं नहीं, मुज़क्कर हाथी हाथा होना चाहिए, फिर इसको अगर अंता वो आएगा इसमें तो। हाँ, बस अच्छा, ता जो है साकिन है यार, ता देखिए साकिन इसकी है। जमा होती है हाथू, है ना। हाथू जमा होती है ना, ये बुरहाना फेल थी। है ना, तो ये एंड में साकिन तो नहीं होगा ना मैम, ये तो फेल है। हाँ, तो फिर अमर तो फिर साकिन होता है ना। हाँ, तो ता साकिन है ना यार, जैसे इजहब है, इजहब भी साकिन है ना। लेकिन यहाँ हाँ, क्योंकि अलिफ लाम बाद में आ रहा है, दो साकिन हो गए, तो उनको अच्छा, मिलाने के मुझे लिए। थोड़ा सा डाउट इसलिए भी हो रहा था या गिराते हुए कि हाथी जो है ना वो अगर मोनस को बोलना हो तो उसके लिए हाथी का सुलसी का यूज होता है, ये तो मुझे पता है, ठीक है। इसमें अंती जमीर है, तो मुझे थोड़ा सा डाउट हो रहा था इसमें। लेकिन फिर मैं सोच रही थी कि अच्छा, हाथ, ऐसा तो कभी लफ्ज सुना नहीं ना, तो फिर इसके नीचे जेर मिलाने के लिए आ रही है ना। अच्छा, फिर यही हो सकता है, और तो नहीं हो सर सकता इसका कुछ। इसका मुदारे जो क्या होता है? मकतबत ये एक ऐसा फेल है जिसको मुश्किल है। ये इसी तरह हाथी और इस तरह से आता है हाथू। मैंने ये भी पढ़ा है कि हाथी मोनस के लिए आता है। मैम, ये जी वही वाला फेल है ना, वो जो आता है कुरान पाक में, हाथू बुरहाना तुम। हाँ, अगर लड़की को कहना हो तो फिर क्या कहेंगे? हाथी ना। हाथी कहेंगे ना। और लेकिन यहाँ लड़के को मुज़क्कर है ना, हाथी। मैम मैम ये मकतबती की वजह से तो नहीं आया ये मोनस ये। मकतबती, नहीं नहीं, हाँ, मैं वो भी सोच रही थी कि मकतब की वजह से क्यों आएगा। हमने कोई इसकी जमीर, ये इसमें तो जमीर अंदर ही होती है ना, फिले अमर के वैसे भी अंदर। इसको फिर वो नहीं है। नहीं है, ये तो अगर उसकी उस्मान, वजह से आ रही है तो फिर तो वो नहीं हो सकता ना। उस्मान को कहा जा रहा है ना कि लाओ। हाँ, हाँ बिल्कुल, उस्मान हाँ, की तरफ तो जाएगी। फाइल तो अंता है, डेफिनेटली अंता है, हम्म। ठीक है ना। अब इसका मुझे देखना पड़ेगा कि आता है कि नहीं आता, मुजक्कर में क्या होता है, मुझे ये समझ नहीं आ रही। क्योंकि अगर या तो इसमें या मौजूद रहती, क्योंकि ये जमीर है, और इसमें गिरा देते हैं। रूट वर्ड इसका क्या है? अच्छा, ये किसकी तरह है ये लफ्ज? ये है अता, या अता का मतलब होता है आना, ठीक है। और जब अता बी लग जाता है तो उसका मतलब लाना हो जाता है ना। तो ये उस तरह का फेल है, अता बी। समझ रहे हैं मेरी बात? अता का मतलब होता है आना, लेकिन जब बी लगाते हैं उसका मतलब लाना हो जाता है। इज इक्वल टू अता बी है ये, लाओ, ठीक है ना। जब अमर बनाएंगे तो उसके इक्वल हो जाएगा ना। अभी तो मैंने माजी लिखा है, लेकिन जब इसका अमर बनाएंगे तो क्या बनेगा? या आती जाती आती हो बन, जाएगा ना। हाँ, लेकिन इसमें हाथी आता है। तो ये कुरान मजीद में तो इन दो सूरतों में यूज होता है, लेकिन इसका मैंने मुन्नस पढ़ा हुआ है। तो मुन्नस में या नहीं गिराएंगे, क्योंकि ये जमीर है ना, अंती है ना, आपको पता है ना। या जो होती है वो अंती जमीर होती है, अंती जमीर होती है ना। कोई भी आप मुजारे बनाए, उसके तफ अलीना सीगे में जाए तो नून गिरा देते हैं, पीछे या रह जाती है। चाहे वो मजजूम करने के लिए, मंसूब करने के लिए गिराएं गिराएं, या अम्र बनाने के लिए गिराएं, नून जब गिरता है तो पीछे या तो बाकी रह जाती है, और वो या जमीर होती है अंती। तो मुअन्नस के लिए तो फिर आपको हाथी लाना है। तो मुजक्कर के लिए अब इसको मुझे चेक करना पड़ेगा कि इसका मुजक्कर किस तरह बना है, रूट वर्ड क्या है इसका। तो हाथ तो नहीं हो सकता, हाथ मैंने कहीं पढ़ा नहीं। हाथ तू होता है, अब फिर वो अलिफ जो है ना वो लगाते हैं तो पीछे पेश लगा देते हैं। चलिए देखते हैं, ठीक है।
آگے اس پہ اتنا ٹائم ضائع کر دیا. آگے پڑھیں. ہاشم کا کیا ہے؟ ہاشمن. ہاشمن ویسے یہ چیزیں سوچنی چاہیے. آگے. یا فضیلت الشیخ اظن ان لسان العربی معجم. محترم شیخ، میرا خیال ہے کہ لسان العرب ڈکشنری ہے. انا لسان العربی معجم. ٹھیک ہے. اب انا درمیان میں آیا. ٹھیک ہے. انا سے پہلے فعل آتا ہے. اوپر بھی آیا تھا نا. جی انا سے پہلے ایک فعل آتا ہے. سمیتو آیا تھا نا پہلے. اب انا آیا ہے. تو انا سے پہلے کوئی بھی فعل آ سکتا ہے. کوئی بھی. اینی ون. لیکن انا درمیان میں آئے گا. وہ بھی درمیان میں آتا ہے. انا کا کام ہے صرف شروع میں آنا. لیکن وہ درمیان میں آتا ہے کالا فعل کے ساتھ. بس انا. کالا کے بعد آپ چیک کریے گا انا فعل آئے گا. ٹھیک ہے. لیکن وہ جملے کو جملہ ہی رہنے دیتا ہے. وہ جملے کو ون ورڈ میں. اب یہ انا آیا نا, اس جملے کو ون ورڈ میں چینج کر دینا ہے, جو بھی آگے آ رہا ہے. تو لسان العربی کیا بنے گا؟ انا کا اسم. ٹھیک ہے. کیونکہ منصوب ہے نا. جی بالکل. اب یہ انا کا اسم بن گیا, مرکب اضافی بن کے. ویسے یہ مبتدا تھا اور یہ خبر تھی, لیکن جب انا یا انا آتے ہیں تو وہ انا کا اسم بن جاتے ہیں, منصوب ہو جاتے ہیں, اور یہ خبر خبر ہو جاتی یہ مرفوع رہی. تو اب یہ ون ورڈ میں ہو جائے گا نا, تو اظن کا کیا بن جائے گا؟ مفعول بن جائے گا پورا. ٹھیک ہے. تو یہ قرآن مجید میں بھی اسی طرح یوز ہوتا ہے. اظن جہاں بھی آئے گا نا تو انا آئے گا. ٹھیک ہے. انا جب آپ دیکھیں گے اس کے پیچھے کالا ہی ہوگا اگر وہ درمیان میں آتا ہے, ورنہ تو انا شروع میں آتا ہے نا, آپ کو پتہ ہی ہے. چلیں اس کے بعد کیا ہے؟ المدرسو. نعم ہاں. ہوا معجم کبیر. ہاں وہ بڑی ڈکشنری ہے. فی اشرون جزءاً, اس کے 20 حصے ہیں. اشرونا کیوں ہوگا؟ فی لگ گیا. آپ نے کیا پڑھا ہے یہاں سے؟ اشرین. ہاں عشرین. اشرین. فی آپ کو خود اشرین. برا لگ رہا ہوگا نا عشرین. جی عشرین. اشرین. ویسے کیا ہوتا ہے؟ عشرون ہوتا ہے نا. اشرون. عشرین ہو جاتا ہے. فی عشرین جزن 20. یہ ہم پہلے پڑھا ہے. جزن کیا بنے گا؟ یہ عدد ہے اور یہ معدود ہے. اور یہ معدود جو ہوتا ہے 20-30 کا, یہ اس کی واحد ہوتا ہے, منصوب ہوتا ہے. ہم دیکھا تمجیز کی شکل میں ہوتا ہے. چلیں. الجزء, اور جب نسبی حالت آئے گی تو آگے کیا آئے گا؟ حمزہ آئے گا, الف آئے گا. ٹھیک ہے. ایڈ ہو رہا ہے نا, کیونکہ پیچھے نہیں آ رہا نا. پیچھے نہیں آ رہا تو اس لیے آگے ایڈ ہو رہا. اگر پیچھے آ رہا ہوتا تو پھر آگے نہیں ایڈ ہوتا. اچھا جی. لمن ہوا. لمن ہوا کا کیا مطلب ہوگا؟ لمن ہوا وہ کس کے لیے ہے یا کس کی ہے؟ کس کی لکھی ہوئی ہے؟ لمن ہوا. جب کس اس طرح کی لکھی بات ہوئی آئے نا, تو ویسے تو لیمن کا مطلب ہوتا ہے نا کہ وہ کس سے بلونگ کرتا ہے نا, وہ کس چیز سے. جی وہ کس ہوا کی کی ہے؟ ضمیر کی طرف جا رہی ہے, موجمن کی طرف جا رہی ہے نا. جی. تو لیمن ہوا تو یہاں پر موجمن کی طرف جا رہی ہے. اس کا میننگ اٹ ہوگا. ہی نہیں ہوگا. بے جان چیز ہے نا, تو اٹ میننگ ہوتا ہے. اسی طرح ہیا کا بھی اٹ ہوتا ہے اگر کسی بے جان چیز کی طرف جا رہا ہو, ورنہ تو ہی شی ہوتا ہے. تو لمن ہوا وہ کس کی ہے, اس یعنی وہ کس کی لکھی ہوئی ہے. آگے کیا ہے؟ ہوا لبن منظور. وہ لبنی منظور. ہاں لبنی وہ منظور. منظور کے بیٹے ابن منظور کی لکھی ہوئی ہے. ابن منظور کی لکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. جی. لی ہے نا, تو لی وہاں اوپر بھی آ رہا ہے, یہاں بھی آ رہا ہے. یعنی اس کے رائٹر کیا ہے, اس کے آتھر کون ہے, یہ مطلب ہوتا ہے اس کا کہ اس کے رائٹر یا آتھر کون ہے, اس کے مصنف کون ہے. تو وہ کیا ہوا لبنی منظور ہے. ابن کے ساتھ جب بھی پیچھے سے ملاتے ہیں تو ابن کا حمزہ جو ہوتا ہے نا وہ گر جاتا ہے, اس کو نہیں پڑھا جاتا. تو لی جو ہے وہ ہم نے اس کے ساتھ ملا دیا. لسمی, اسم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوتا ہے, لسمی پڑھا جاتا ہے قرآن مجید میں بھی.
اچھا اب کیا ہے یرجعو عثمان عثمان واپس لوٹتا ہے. رجا عثمان یرجعو عثمان. اچھا آگے پڑھیے. المکتبۃ مغلقۃ لائبریری بند ہے. الآن ابھی یا شیخ اے شیخ ابھی لائبریری بند ہے. یقولون انہا کانت مفتوحۃ الی الساعۃ العاشرۃ وہ کہتے ہیں کہ یہ 10 بجے تک یہ انا کا اسم کھلتی ہو ہے. گیا نا, ہے نا. تو ہا کا انا کا اسم منصوب ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اصل میں یہ ہیا ضمیر تھی, جب انا آیا تو کیا ہو گئی, یا ہو گئی, ہے نا. مبتدا تھی نا, ہیا مبتدا مرفوع ہوتا ہے. انا کا اسم بن گئی تو ہا ہو گئی. کانت, مائک کا خیال رکھیں. کانت مفتوحۃن, تو یہ کانا آ گیا, یہ پورا جملہ بن رہا ہے آگے. یہ انا کا اسم بن گیا اور یہ کانا کی خبر کیا ہے, یہاں تک ہوگی پوری. انا کی خبر جو ہے یہ پوری یہاں تک ہو گئی. اور یہ خود کیا بن رہا ہے, جملہ اسمیہ بن رہا ہے. کانا کا اسم, ٹھیک ہے, کانا کی خبر اور کانا کا متعلق, یعنی متعلق خبر. کانا کا متعلق نہیں ہوگا, یہ خبر کے متعلق ہوگا. الساعۃ, کیونکہ کانا جب جملہ اسمیہ پہ داخل ہوتا ہے نا, تو ایک کانا کا اسم ہوتا ہے, ایک خبر ہوتی ہے, تو پھر یہ جار مجرور ہوتا ہے, پھر یہ متعلق خبر بنتا ہے. متعلق کانا نہیں بنے گا, متعلق خبر بنے گا. جیسے انا کا ہوتا ہے بالکل وہی حساب ہے. بس یہ جو ہوتا ہے نا, اس کا اسم مرفوع ہوتا ہے, خبر منصوب ہوتی ہے, اور یہ متعلق بن جائے. 10 بجے تو کیا ہے, وہ کہتے ہیں, وہ گیا تھا نا, تو لائبریری جو تھی وہ مغلقۃن. مغلقن ہوتا ہے مذکر, مغلقۃن مؤنث. ابھی بند ہے. وہ کہتے ہیں کہ وہ جو ہے کھلے گی 10 بجے تک. انہا کانت مفتوحۃ. صحیح ہے, آگے چلیں. المدرس ہاں, یہ پورا کانا کا اسم اس کے اندر یہ کیا بنے گا, کانا کا اسم ہیا بنے گا نا, ہیا بنے گا. کانت میں ہیا اسم بنے گا, ٹھیک ہے, فائل نہیں بنے گا, ٹھیک ہے. کانا کا اسم ہو گیا. کانا کا اسم بھی چاہیے, جیسے انا کا اسم تھا. انا کا اسم منصوب ہوتا ہے, کانا کا اسم کیا ہے, وہ یہ ہے مرفوع ہوتا ہے. اور یہ خبر اس کی کیا ہوگی, کانا کی منصوب ہوگی. تو اگر انا کی خبر, یہ جو ہے انا کی خبر بن رہی ہے نا پوری کی پوری, اب یہ جملے کی شکل میں آ رہی ہے, تو انا کی خبر مرفوع ہوتی ہے نا, ہے نا. جی, تو پھر ہم اس کو کیا کہیں گے, فی محلی رفع. فی محلی رفع, رفع کے مقام پہ رفع, کیونکہ خبر مرفوع ہوتی ہے. فی محلی رفع خبر, خبرو انا. مشکل ہیں تھوڑے, لیکن آ جائیں گے. یہ میں آپ کو تیار کر رہی ہوں, جہاں پہ آپ نے جا کے پڑھنے ہیں وہاں پہ پھر آپ کو سب چیزیں ازبر ہو چکی ہوں. ٹھیک ہے, چلیں آگے. المدرس, یا عباس اے عباس کل اخیک الذی یدرس فی السنۃ الثانیۃ یاتنی غدا. کل اپنے بھائی سے کہو, الذی جو یدرسو پڑھتا ہے, فی السنۃ الثانیۃ سیکنڈ ایئر میں, یاتنی کہ وہ آئے میرے پاس, غدن کل. میرے پاس آئے, میرے پاس. یا تنی, اتا یا تنی کا مطلب یہ وہی ہے نا, اس کا روٹ ورڈ کیا ہوتا ہے, حمزہ تا یا, ٹھیک ہے نا, حمزہ تا. تو یہ والا حمزہ جو ہے نا, یہ روٹ ورڈ کا ہے, اور تا بھی اور یا بھی. باقی یہ نون وقایہ ہے, اور یا جو ہے مضارع کی ہے, ٹھیک ہے. تو یہ اتا یا تی بنتا ہے, لیکن اتا یا تی بنتا ہے اس طرح, ماضی مضارع جو ہوتا ہے یا تی بنتا ہے, لیکن پھر آپ نے کیا کرنی ہے, اس میں وہ لگانی ہے نا, مفعول کی ضمیر لگانی ہے. تو پھر آپ کیا کرتے ہیں, اس سے پہلے نون وقایہ لگاتے ہیں. اور جب ہم نے مفعول کی ضمیر لگانی ہوتی ہے تو یا بھی گر جاتی ہے یہ والی, اور الف ہو تو الف بھی گر جاتا ہے. اس کو گرا کے ہم پھر مفعول کی ضمیر لگاتے ہیں. میم میں میوٹ کر رہی ہوں, میرا وہ فون بج رہا ہے. ٹھیک ہے, بس ہو گیا ختم. چلیے.
चले लास्ट जुमला कौन पढ़ेगा? मैं पढ़ आप देती हूँ, मेरा एक सवाल पढ़ भी है दीजिए। उस्ताजा। हाँ करें। अब्बासुन सअक़ूलु लहू इंशाअल्लाह। तो क्या सवाल है, मैं आप उसको करें। कह दूंगा। सवाल जो है ना ऊपर जरा जो है ना ऊपर के जो 3 जुमले हैं हम्म। अल-मुदस्सिर, मतलब मैं अपनी क्लैरिटी के लिए ना, जैसे आपने कहा कि जुमला निदाइया या अबा, थोड़ा सा ऊपर करेंगे? हाँ जुमला निदाइया। मैं भी है एक ना? आपने मुझे रोका तो मुझे भी एक बात बतानी याद आ गई, यहाँ पे फिर मैं हाँ, बताती हूँ। आप जरा बताइए कहाँ पर है। पेज में ऊपर जाए, सबसे पढ़ दें। अच्छा जैसे ये तीनों जुमले ना, अल-मुदर्रिस और अबू बकर जवाब दे रहा है, अख्तर हम्म, जवाब दे रहा है और हाशिम जवाब दे रहा है। हम्म, तो जैसे कि आपने कहा कि या अबा बकरिन जो है वो जुमला निदाइया है और उसके बाद जो है वो जवाबो निदा है। तो हम जो नॉर्मल हम उर्दू में जो करते हैं कि एक सवाल करते हैं और जो जवाब देता है हम उसको जवाब देते हैं। तो यहाँ अबू बकर जो कह रहे हैं वो जवाबो निदा नहीं होगा? नहीं ये बस यही? टर्म, ये अरबी की टर्म्स है, ओके। ठीक है। ये अरबी की टर्म्स, इनको ऐसे यूज करते हैं जैसे शर्त और जवाब शर्त, है ना। तो अब ये सिर्फ जुमला, ये निदाइया नहीं है, ये वाला है। इसमें पूरा पीछे मैंने आदू फेल भी लगाया है ना। ये या की बजाय मैंने क्या लगाया, आदू फेल लगाया है, ठीक है। और उसका मफूल बनाया है इसको। या की जगह मैं आदू फेल ले आई, मैं पुकारता हूँ, ठीक जी है, वो तो सही है। हाँ जी वो तो और सही मफूल है। बन गया। तो ये बात समझ आ गई आपको, ये सिर्फ टर्म्स है और कुछ भी नहीं है। हाँ क्योंकि जो ये तो पूरा जुमला जो है ना, ये सवाल ही हो रहा है ना। कुल तलीहन सवाल तो जो है वो यहीं पर हो रहा है ना, इतना मुतकायद यही सवाल हो रहा है ना। अच्छा मैं समझ गई, जो जवाब दे रहा है वो जुमला निदाइया होगा और जो सवाल उसके हाँ हाँ बिल्कुल सही है। ये अभी जुमला सवालिया बन जाएगा ना, जी जुमला ये पूरा इस्तफामिया बन जाएगा। हाँ सही है। तो यहाँ तक ये जो जुमला होगा ये बन जाएगा, फिर वो आगे वो जवाब दे रहा है। अच्छा दूसरी बात क्या थी? नहीं ये एक ही तरह के जुमले हैं तीनों, एक अच्छा ही बात सही है। अच्छा मुझे जो बात यहाँ पे याद आई, मैं सोची शायद आप वही सवाल करने वाली हैं। तो यहाँ पे आपने देखा काला यकुलू आया ना, आया ना, यकुलू आ गया, उसके बाद इन्ना आ रहा है, अन्ना नहीं आ रहा। जी अन्ना आता है किसी भी फेल के बाद, किसी भी फेल के बाद। लेकिन इन्ना अगर दरमियान में आई, दरमियान में आ रहा है, शुरू में तो नहीं आ रहा। काला फेल के बाद आएगा। हाँ काला फेल के साथ आ रहा है। यानी तो ये काला आपको, बीच, हाँ काला अगर बीच में मुझे भी आए तो मुझे उसके बाद लगता है इन्ना आएगा। एक्सरसाइजेज में आपको करवाएंगे, ये एक्सरसाइजेज में करवाने वाले आएंगे, जी क्योंकि समझ आ में गया आ है ना गया। यहाँ पे, तो अब आएगा। ठीक है, तो ये इसको पहले से देख लें कि इसके बाद इन्ना ही लगाना है। अब इन्ना जुमले को जुमला ही रहने देता है, उसने वन वर्ड बना के उसका मफूल नहीं बनाया, ठीक है। वो फेल और फाइल है, यकूलूना वो कहते हैं। अब ये मकूलुल कौल होगा, मकूलुल कौल बन के काला का, फिर क्या, ये इन्ना नहीं है। देखें इन्ना ना भी आता तो जो भी जुमला आता है ये काला यकूलू के बाद उसका मकूलुल कौल बनता है, क्योंकि वो जी कौल होता है, एक बात होती है ना। इन्ना कानत मकतूब, यानी उस लड़का जो वो बात कर रहा है, ये उसका कौल है ना। माकूला कहलाएगा ना। तो ये फिर क्या कहलाएगा, इस फेल का मफूल बन जाएगा। ठीक है, पूरे का पूरा जुमला इसमिया जो बना है उसको कुछ बनाना तो है जुमले में, तो इसका फिर हम क्या बनाएंगे, इसका यकून काला फेल का मकूल और कौल बनाते हैं। सही है। अगर इन्ना ना भी आता ना तो जो भी यहाँ पे होता वो उसका मकूल और कौल तो बनना ही था। तो ये अलग बात है कि काला के साथ इन्ना आया है, वो दरमियान में आ गया और उसने वो फिर पूरा जुमला इसमें हमने मकूल और कौल बनाया। सही है। तो अगर इन्ना ना होता, कोई भी जुमला होता तो हम मकूल और कौल ही बनाते, बनाना तो था। चलिए अच्छा, अब यहाँ पे देखें अकूलू, अब इस अकूलू में क्या फाइल क्या है, वो वही होगा ना। अना अना नहीं हुआ अना कैसे होगा भाई, अना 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 होगा। अना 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 मैं अना हाँ काला है ना सही। काला अकूलू। यकूलू अकूलू है ना, तो अना है जी ना। जी और लहू क्या अना। बनेगा, इस फेल का मुतालिक बन जाएगा। और इंशाअल्लाह जो है ये आपका अलग से फेल है, जुमला है। और ये क्या बनेगा, काला की कोई भी फॉर्म आए ना। अब ये देखें ये भी इन्ना दरमियान में आ गया, आपको वही सिखा रहे हैं। काला के साथ अन्ना नहीं आएगा, काला के साथ इन्ना ही आना है। ठीक है। तो अब ये क्या बन जाएगा, ये जुमले को जुमला ही रहने देगा। लेकिन जुमला बनेगा क्या, जो जुमला बनाया है आपने, फेले माजी है, फाइल है ना। जो अभी हमने ऊपर बनाया था ना मफूलुल कौल। तो वो मकूल कौल बनाएंगे अकूलू का। ठीक है।
उसने जुमले को वन वर्ड में नहीं चेंज किया, कुछ नहीं किया उसने। हम होल जुमले को, जुमला इस्मिया को महल फी माली नस्बिल मफूल बना रहे हैं इस फेल का, क्योंकि वो मकूल कौल है। तो मकूल कौल क्या होता है? फी माली नस्बिल मफूल बनता है। ठीक है, जब भी मकूल कौल आएगा आप उसको मफूल बनाएंगे। जाहिर है वो जुमला होगा ना, तो उसको हम, कौल जो होता है वो वन वर्ड तो नहीं होता, वो तो पूरा जुमला होता है ना, तो उसको फी महली नस्बिन फिर क्या होता है? काला का मकूला मकूला बनाते हैं। तो मकूला क्या होता है? मफूलन, मफूलन बिही की जगह आता है। चलिए अब सवाल जवाब कर लेते हैं। आ जाए तायरा, थोड़ा सा सवाल जवाब कर लें, जी बाजी। आसान है। अजिब अनिल अस्इलतिल आतियती, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। नंबर 1 है ऐना काना अनवरू वाकिफन। क्या मीनिंग है? क्या होगा? काना ऐना, का, काना का इसम अनवरू अफलू के जी वजन पे, अनवर, और और ये काना क्या की है? खबर वाकिफन, मंसूब है ना, ये और मंसूब ऐना है। क्वेश्चन के लिए आ गया। हम्म सही है। ये अब पूछ ये रहे क्या हैं है? कि हाँ, ये पूरा क्या बनता है? जुमला, काना का इसम और काना की खबर मिलके जुमला इस्मिया बनती है, फेलिया नहीं बनती। ठीक है, अच्छा सही। हाँ। जी, तो ये जुमला इस्मिया बन के क्या बन रहा है? ये ऐना मुब्तदा बनेगा, मुब्तदा बनेगा, और ये जो होते हैं ये तो खबरी बनते हैं, खबरी बनते हैं। क्योंकि ये सही बात। नकिरा होते हैं। अब ये नकिरा क्यों होते हैं? कौन मुझे जवाब देगा कि ये नकिरा क्यों होते हैं? क्या रीजन देंगे कि ये नकरा है? खबर ज्यादा नखरो होती है। नकरा तो देखिए मेरी बात सुने, तनवीन वाला नकरा होता है ना, यही बताया जाता है ना कि जिस पे तनवीन जाए वो नकरा है, बाकी सब मार्फ है। बच्चों जी। को तो यही बताया जाता है। तो इसको हम किस में डालेंगे फिर? नकरा में डालेंगे या मार्फा में डालेंगे? किस में डालेंगे? मैम मार्फा की 7 किस्मों में जो ना आए वो नकरा होता है, तो ये मार्फा की तो किसी किस्म में नहीं आता। यही है इसका सही जवाब। जो उस लिस्ट में नहीं आएगा ना वो नकरा है, सिर्फ तनवीन वाला नकरा नहीं है। हुरूफ इस्तफाम भी उस लिस्ट में नहीं आते हैं, इस अस्मा इस्तफाम भी उस लिस्ट में नहीं आते हैं। ठीक है, जो भी उस लिस्ट से बाहर होगा वो नकरा होगा। मार्फा की 7 ही अकसाम बताई गई हैं, याद है ना सब? चले, तो जवाब क्या होगा इसका? इसका जवाब होगा कि जो है वो ऐना काना अनबरू वाकिफन कहाँ खड़ा था, तो ये होगा काना, काना के साथ जब काना अनबरू वाकिफन खारिजल फसली। खारिज अल फसली, खारिज किस वजन पे आ रहा है? खारिज किस वजन पे आ रहा है? मुजाफ भी बन रहे ना, फसली आगे मुदाफिल है बन रहा है। जी जी मुदाफिल है तो। इसमुल फाइल है ना, फाइलुन के वजन पे। खारिजुन क्या होता है? सही सही, तो इसमुल निकलने फाइल वाला है है। ना। हाँ बस हाँ वजन पूछा था मैंने, क्योंकि आगे वजन मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ ना, उसके मजीद फी के भी। तो आपको पहले ये तो पक्के हो जाए सुलासी मुजरद के, इसमुल फाइल किस वजन पे आता है, इसमुल मफूल किस वजन पे आता है। ये वाकिफन भी तो वाकिफुन होता है ना। देखिए, अब देखें, जो आपका इसमुल फाइल होता है ना या इसमुल मफूल होता है, वो तीनों हालतों में आता है। यहाँ पे देखें, आपका इसमुल फाइल जो है ना नस्बी हालत में आ रहा है, वाकिफुन होगा तो रफई हालत में होगा, है तो वो इसमुल फाइल ही, क्योंकि वो फाइल के खास वजन पे आ रहा है ना, इसमुल फाइल है ना। अब इसको आप जहां जैसे यूज करना है वैसे, मजरूर लाना है, मुदाफ इलैह लाना है, इसको ये सब तरह से इसको ला सकते हैं। ये फाइलन के वजन पे आ रहा है, ये नस्बी हालत में भी हो सकता है, ये जरी हालत में वाकिफिन हो जाएगा। लेकिन फाइल जो होता है ना, फाइल वो सिर्फ मरफू होता है, मरफू होता है। वो सिर्फ मरफू होता है, उसको आप मंसूब मजरूर कुछ नहीं ला सकते। पिछली बात लेकिन इसमुल फाइल तीनों इसी तरह इसमुल मफूल भी मजलूम मुन भी हो सकता है, मजलूम मन भी हो सकता है, मजलूम मिन भी हो सकता है, तीनों हालतों में आएगा। मफूलन के वजन पे है ना, खास वजन पे, तो इसमुल मफूल है। समझ आए? तो ये बात है। लेकिन जो आपका मफूल होता है, जो फेल के बाद आता है, जैसे ये वाला आ रहा है, तो ये तो सिर्फ क्या है? मंसूब आ रहा है, आ रहा है ना।
یہ صرف مفعول صرف منصوب آتا ہے، لیکن اسم المفعول مرفوع بھی ہو سکتا ہے، منصوب بھی ہو سکتا ہے، مجرور، تینوں حالتوں میں آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، اب آپ نے ان کو جی. چیک کرنا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں یہ نسبی حالت میں آ گیا، اسم الفاعل آ گیا نا. بن کیا رہا ہے؟ بن کیا رہا ہے؟ کانا کی خبر. وہ منصوب ہوتی ہے تو نسبی خبر حالت بن میں آ گیا. اگر کانا کا اسم بن رہا ہوتا تو واقفن بن جاتا. خبر بن رہا ہے تو واقفن بن گیا. پیچھے کوئی حرف جر آ جاتا تو زیر آ جاتی، مضاف الیہ بنتا تب بھی. تو یہ چیزیں سمجھیں. اچھا اس کے بعد کیا؟ ایرید عمارن، یرید عمار ان یترک الجامعۃ. اب اس کے اندر یہ جو ہے وہ پہلے تو یہی ہے ان آ گیا بیچ کے اندر، تو جو ہے وہ اس کا جو ہے اسم یترک کا جو ہے وہ یہ پورا کیا بن جائے گا؟ یریدو کا مفعول بن جائے گا. مفعول بن جائے گا فی محل نصب. مفعول دیکھ کس طرح بن رہا ہے نا، لیکن اسم المفعول جو بنے گا تو صرف خاص وزن پہ ہی بنے گا، مفعول ان کے وزن پہ. صحیح ہے. جی. اور تو وہ ابھی پوچھ رہے ہیں یہ ایرید ہاں یہ عمار. صرف منصوب ہوگا، یہ صرف منصوب ہوگا فی مالی نصب، لیکن اسم المفعول جو ہوتا ہے وہ رفعی نصبی جری حالت تینوں میں آ جائے گا. اچھا اب یہاں پہ بتائیں جواب. یریدو ابھی پوچھ عمار رہے ہیں ان یترک کیا الجامعۃ، چاہتا کیا وہ تھا چاہتا عمار ہے کہ چھوڑ دے یونیورسٹی؟ ہاں. تو اس کا ہوگا لا عمار، لا عمار ما یرید ان یترک الجامعۃ. یترک الجامعۃ، بالکل ٹھیک ہے. عمار کی جگہ آپ ہوا بھی لگا سکتے ہیں نا. ہوا بھی لگا سکتے ہیں بالکل. ٹھیک ہے بالکل. تو آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں، کوئی نہیں، صحیح ہے. لیکن آ کے جواب میں لا لانا یا نام لانا ضروری ہے. ٹھیک ہے. میم جی اس کا جو ایکسرسائز میں آنسر دیا ہوا تھا وہ بھی لکھ سکتے ہیں ہم، لا ھذا غیر صحیح. نہیں بتانا پڑے گا نا. یا اس کا ایک ہی طریقہ ہے لکھنے کا. اس کا لکھنے کا طریقہ یا تو آپ نام لکھ دیں یا لا لکھ دیں. ٹھیک ہے. آ کا جواب جو ہے، جو حرف استفہام ہوتے ہیں ان کا جواب جو ہوتا ہے وہ اس میں وضاحت ضروری نہیں ہوتی. ٹھیک ہے نا. تو آپ یا تو وہ لکھ دیں کہ لا صرف لکھ دیں، یا پھر پورا جملہ بول دیں. اگر جملہ بولیں گے تو پورا وہی جملہ آگے والا آئے گا. صحیح ہے. جی. پورا وہی جملہ آئے گا. تو کیا جب بنے گا؟ لا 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 ہوا ما یرید ان یترک الجامعۃ. بس ہو گیا. آگے کیا ہے؟ اس کے بعد ہے من الذی ابوہ سفیر. ابھی پوچھ رہے کس کے ابو سفیر تھے، تو جو ہے ہوگا اس کے اندر صرف نام بتا دیں ہوگا کون ہے. ہوا ابراہیم. ابراہیم کے. تو یہ صرف سوال اس لیے کرواتے ہیں، جواب بھی ایک تو آپ کو سینٹینسز بنانے ہیں، دوسرے وہ چیک کرتے ہیں کہ آپ کو کتنا سمجھ آیا سبق، کتنا سمجھیں عربی ٹیکسٹ کو. اچھا من الذی ابوہ شرطی متقاعد، کس کے ابو؟ یہ کون اس ہے کے جو من ہے؟ یعقوب کی. ہوا یعقوب. ہوا یعقوب. ٹھیک ہے. من ذهب الی المکتبۃ، ہوا عثمان. من ذهب الی، کون گیا تھا؟ ہوا عثمان بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لائبریری کی آگے طرف کون گیا؟ من الفا، من الف لسان العربی. تو اس کا ہوگا کہ جو ہے وہ کس نے لکھی تھی نا، تو ہوگا ابن، کیا نام تھا ان کا، ظہور نہیں، ابن منظور کیا ہے، یہی تھا. ہاں لام کے ساتھ آئے گا نا، لابن اچھا منظور. ابھی یہاں پہ پتہ ہے من آیا ہے نا، لمن نہیں آیا. جی. من الف، الف یؤلف تالیف. تالیف تالیف کیا ہوتا ہے؟ تصنیف لکھنا. ہے نا. تالیف لکھنا، تصنیف ہوتی ہے نا. من ہاں. الف یؤلف تالیف ہوتا ہے کہ کس نے اس کو رائٹ کیا ہے، لکھا ہے، اس کی کس کی تالیف ہے، لسان العربی. ابھی آپ نے اس کا نام لینا ہے. تو ہوا لابن منظور. یا تو آپ اس طرح بھی لکھ سکتی ہیں الف ہو. ٹھیک ہے. اس طرح بھی یہ جملہ فعلیہ بن جائے گا. اگر جملہ اسمیہ بنانا ہے تو پھر ہوا کر کے اور لبنی، ہوا لابن
लिबनी मंजूर मंजूर, लिबनी मंजूर, ली की वजह से ये मजरूर हो रहा है और मंजूर जो है मुदाफिल होने की वजह से, मुदाफिल। तो दोनों तरह से लिख सकते हैं, या तो अल्लाफाहू लिबनी मंजूर, फिर हु नहीं लगाएंगे, अल्लाफा के अंदर ही ज़मीर आ जाएगी, और लिसान और अरब की जगह आपका हु आ जाएगा। जब आप अल्लाफा हु लिखेंगे ना तो अल्लाफा में हुबा की ज़मीर आ जाएगी और हु जो है वो लिसान और अरब की लिए आ जाएगी, तो जी। फिर आगे आपको ये वाला हुआ लगाने की जरूरत नहीं, आप सीधा डायरेक्ट ये जरूरत नाम नहीं। मंजूर है। फी कम जुज अन हुआ, अब ये पूछ रहे हैं इसके कितने वॉल्यूम थे, तो अगर हम जो है वो फी कम बोला है ना, तो हुआ फी इशरीनी, उसके बाद है अकानतिल फी इशरीनी मक्तबत। कैसे होगा, मुझे अजीब सा लगा सुन के, फी इशरीनी तो नहीं हो सकता। ये नहीं है, फी के साथ अशरूना आएगा क्या? नहीं, नहीं, इशरीना तो इशरीना तो इशरीना। जमा होती है ना, नून पे जबर ही होती है हमेशा। इशरीना उसको जरूर बोलते हैं मोमिन, ना। इशरूना और इशरीना दोनों पे नून पे जबर आएगी, इशरीनी तो नहीं हो जाएगा। नहीं, वो गलती से बोल दिया बाजी। हाँ गलती से बोल दिया ना, तो मुझे अजीब लगा बहुत सुन के ना, तो मैंने कहा ये इशरीनी कहाँ से आ गई। माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ तो वो सुनने में ही मुझे पता लग गया, हुआ फी इशरीना, ठीक है, जी जुज अन भी लगाना ना, सही। हुआ फी भी आ रहा है, कम की जगह इशरीना लगा दें, जुजन लगा दें, जी, और हुआ बी आएगा? फी इशरीना जुजअन, फी आएगा ना, बी तो फी हाँ आएगा ना, फी रहेगा। फी आएगा, फी इशरीना, तभी तो इशरीना मजरूर हो रहा है ना, जी जी इसलिए सही। मजरूर हुआ है वो। चले आगे क्या है, अकानतिल मक्तबतु मफ्तूहतन। हम्म, अब ये पूछ रहे हैं क्या लाइब्रेरी खुली थी, हम्म, तो इसमें बोलेंगे आ के जवाब में ला बोल दिया हमने, और उसके बाद लाइब्रेरी की जगह हिया और मुगलकतुन हम्म, मुगलकत। ही या ला मुगलकतुन, वो हिया बंद थी, मुगलकतुन। ठीक है। और अगर काना का इसम वगैरह बनाना चाहे तो बनवा सकते हैं, ठीक है ना, अगर ला कानत कानत लाएंगे, मुगलकतुन, हाँ तो यही हो जाएगा ना। फिर मुगला का तन होगा, फिर मुगला का तुन नहीं होगा, मुगला का हाँ तन होगा। सही है, क्योंकि खबर बन जाएगी ना ये काना हाँ की। काना की खबर मंसूब बनेगी ना, सही है। सही। अगर आप वैसे बनाती हैं लाहिया तो मुगला का तुन होगा, क्योंकि वहां पे खबर जो है वो काना की नहीं बन रही, सही है, वो सीधी सीधी खबर बन रही है, हुआ मुब्तदा है, आगे खबर बन रही है, तो खबर तो मरफू ही होती है, मुगला का तुन नहीं आएगा। लेकिन जब आप काना लगाएंगी, ला अब ये एज कानत, इट इज ये हाँ ला सेंटेंस फ्रेज हो ला जाएगा ना। कानत, ला कानत मुगला का तन। ला कानत मुगलक। चलिए अब आ गया आपका, इसमें क्या बता रहे हैं, काना दाखिल करना ही बहुत ही आसान है, आ जाए, कौन करेगा, ईमान आप आए, जो भी करना चाह रहे हैं, मेरे ख्याल में कुछ और को देते हैं, 1 मिनट मैं आपसे कोई मुश्किल वाली कराऊंगी, ईमान, शाइस्ता आप आए। जी। इकराल इकरा इकरल इमसालैनि थुम्मा रल नहीं होगा, रल नहीं होगा, आप हमजा को खा गए हैं, ये जो अच्छा हमजा होता है ना, इकरा इसको, इस इल हमजे के ऊपर नेक डली है ना छोटी सी, इसको छोड़ हाँ नहीं जी सकते, इसको पढ़ना है। इसका जी ये वाला जो हमजा है ना इकरा का, ये वाला हमजा, ये भी हमजा है, ये भी हमजा है, बट ये क्या है, हमजा ये बस वसली है और ये जी असली है, जी इसको तो हम छोड़ सकते हैं लेकिन इसको नहीं छोड़ सकते, तो इसको हमने फिर जेर दे के पढ़ना है। दो जी सुकून आ गए ना, पहले वाले हम इसको सुकून जेर देंगे, इकरा लिल मिसालैनि थुम्मा इल मिसाल, अदखिल इकरा इल मिसालैनी, इल, जी इकरा इल मिसालैनि थुम्मा अदखिल काना अलल जुमलिल आतियती। तो मिसालैनी क्यों आया है यहाँ पे, दो मंसूब आ रहा है ना, मिसालें जी वो है हाँ ना मफूल है मफूल बन रहा है किसका, इकरा का, इकरा इकरा के का अंदर ही फाइल है अंता या अंती, जो भी जिससे मुखातिब हो रहे हैं, जी तो इकरा ई होता है, अगर लड़की के लिए हो तो इकरा ई होता है, वो सबको शामिल कर लेते हैं ना, जी हाँ तो वो अंता में सब शामिल हो जाते हैं, जैसे या अय्युहल मोमिनून कह देते हैं तो उसमें औरतें भी है ना, जी तो इसी तरह इसमें भी सब शामिल है। अच्छा, सुम्मा अदखिल कानल जुमला अल- तिलातियत,
जी ٹھیک ہے آگے کریں. حامد مریض الآن ہم، کان حامد مریضا امسی. ہم. کانا جب لگتا ہے نا تو جملہ اسمیہ پہ داخل ہو رہا ہے تو وہ یعنی بیمار تھا جی میننگ ہو جائے گا. کل کل بیمار بیمار تھا، تھا. وہ ابھی بیمار ہے. جملہ اسمیہ جو ہوتا ہے وہ ابھی بیمار ہے. حامد مریض، اگر آپ الانا نہ بھی لگائیں، حامد سمجھانے کے لیے آپ کو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. یہ نہ بھی لگاؤ تو حامد بیمار ہے، وہ بھی بیمار ہے. اور اگر آپ کا کانا حامد مریدن تو اس میں پھر میننگ کیا ہے یا یہ سمجھانے کے لیے کر رہے ہیں. اگر یہ نہیں بھی ہوگا نا تو حامد بیمار تھا، ہے نہیں کریں گے. صحیح ہے. تو سمجھ آ رہی میری بات؟ صرف ہے جی کانا بالکل. کا ترجمہ ہے بھی ہوتا ہے، تھا بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ہے جی کب آتا ہے؟ جب آپ کا یونیورسل ٹروتھ ہو، کان اللہ علیمن حکیمہ، ہے نا. صحیح. تو جی اللہ تعالیٰ کے لیے تھا کا لفظ تو نہیں یوز کر سکتے نا کہ اللہ حلیم بالکل حکیم تھے، ہے نا. بالکل. جی تو سمجھ آ رہی نا بات؟ تو اس کا مطلب یونیورسل ٹروتھ کہیں بھی آئے گا، کہیں بھی آئے گا. قرآن مجید میں جہاں بھی یونیورسل ٹروتھ آئے گا، چاہے اللہ کے لیے آئے چاہے کوئی اور آئے، ٹھیک ہے، اس میں آپ ہے کا ترجمہ کریں گے، اور جہاں پہ دوسری بات ہوگی اس میں تھا ترجمہ کریں گے. صحیح. آگے پڑھیں. زینب طالبۃ. زینب طالبۃ کانت زینب طالبۃ. اب یہاں پہ کانت کیوں آیا ہے؟ کانا نہیں آیا زینب کی وجہ سے. زینب کی وجہ سے، کیونکہ اس کا آگے اسم جو ہے وہ ہے کیا کہتے ہیں مؤنث. مؤنث ہے، تو یہ بھی مؤنث ہے. جی ٹھیک ہے. اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر ہی ضمیر ہو جائے گی اسم کانا. ٹھیک ہے. تو تھی اس کا بس زینب طالبہ تھی، ہے نہیں ہے، تھی. صحیح. صحیح ہے. الماء بارد. ہم، تو یہاں آئے گا کان الماء باردن. کان الماء باردن. باردن. جی. باردن. آگے موسم کیا تھا؟ الباب. ٹھنڈا تھا. ابھی جی نہیں ہے، تھا پہلے. صحیح. اگلا. الباب مفتوحن. یہاں آئے گا کان الباب مفتوحن. ٹھیک ہے. آگے النافذۃ مغلقۃ. کانت النافذۃ مغلقۃ. گڈ. ٹھیک ہے. اب نافذتو ہی رہے گا. کانت النافذۃ مغلقۃ، کھڑکی بند تھی. ہاشم مدرس. کان ہاشم مدرسن. مدرسن. مطلب سمجھ رہے نا؟ الرجال عاشم مدرس ہے، ابھی ہے، ٹھیک ہے، الان. بٹ تھا کانا لگنے سے تھا. اب یہ دیکھیں، آپ نے پہلے کبھی نہیں سوچا ہوگا کس طرح. وہ ہم نے یہ تو پڑھ لیا، سمجھا دیا آپ کو کہ کانا کا ایک اسم ہوتا ہے، کانا کی خبر ہوتی ہے، اور وہ منصوب اور مرفوع ہوتی ہے، لیکن ہم نے ترجمہ نہیں کیا تھا وہاں پہ. ایکسرسائز میں آپ کو ٹرانسلیشن بھی بتایا کہ کانا لگنے سے ٹرانسلیشن بھی چینج ہوتا ہے جملہ اسمیہ کا. جملہ اسمیہ جو بالکل. ہوتا ہے وہ حال میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اور جب اس کے اوپر ٹھیک. کانا وغیرہ لگتا ہے تو پھر وہ کیا ہو جاتا ہے؟ کانا کا ماضی میں. ماضی میں ہو جاتا ہے. آگے الرجال نصرانیون. کان جی رجل ہے. رجل نصرانیون. اب کیا ہو جائے گا کانا کان لگنے سے؟ کانر کانر رجل رجو نہیں رجول لا ہو جائے گا. لا رجل نصرانیون. الجو جب باردن. کانل جب، اس کو تو پیش کو زبر میں چینج ہی نہیں کرنا نا، یہ کانا جی کا اسم ہے، ٹھیک جی ہے. تو یہ تو دیکھیے مبتدا مرفوع ہوتا ہے، معرفہ ہوتا ہے، اور خبر کیا ہوتی ہے؟ نکرہ ہوتی ہے اور مرفوع ہوتی ہے. یعنی اپوزٹ ہے، یہ معرفہ ہے، یہ مرفوع ہے. صحیح ہے. جب کانا لگے گا تو کانا ان کو اون کر لیتا ہے، ٹھیک ہے. جب اون کرتا ہے تو پھر اس کو ظاہر ان پہ اثر بھی ڈالتا ہے. انہاں بھی ایسی کرتا ہے. تو استاد رجولہ تو نہیں ہوگا نا اوپر والے میں 5 میں؟ رجل ہوگا. ہوگا. جی ہاں سوری، وہ میں نے شاید رجل نصرانی ہوگا. ین کرنا تھا نا یہاں پہ، ہے نا. تو نصرانیون ہاں ہوگا.
हाँ नसरानियन हो अच्छा, जाएगा। कानिल जव्वु बारिदन। कानल जव्वू बारिदन, काना की जबर के साथ ही मिलाना है, ठीक है। कानल कानल, अगर हरकत जव्वु, लगी होती है तो उसी से मिलाते हैं, अगर सुकून हो तो फिर जेर दे के मिलाते हैं। सही, वो अगर यहाँ गलती भी से हो गया। सुकून है और यहाँ भी सुकून है तो फिर जेर दे के मिलाते हैं, जी। वरना तो जबर पेश जो भी लगी है उससे मिला दें। अल मुदीरु जालिसन फिल गुरफती। कानल मुदीरु जालिसन, नहीं जालिसन फिल गुरफती। काना का इसम, काना की फिल खबर, और ये गुरफती क्या ही बन जाएगा, मुताल्लिक के मुतल्लिक। खबर, मुताल्लिक के खबर। हाज़े हाज़िहि साअतु रखीसतुन कानत। ये आएगा उस्ताज़ा, हाज़िहि हाजी साअतु। मुन्नस है ना, तो कानत आएगा ना। जी, कानत तो आएगा। हाज़िहि साअतु, हाँ तो हाजी हिस्सा, तो इसको तो मरफू ही रहने देना, इसको तो टच ही नहीं जी करना, जी, इसको कर देंगे ना रखीसतन। मंसूब। तो ये पूरा क्या बन जाएगा, इसमें काना बन जाएगा जी मरफू। ये मरफू है तो ये भी मरफू ही है ना, बेशक जेर लगी है जी, लेकिन है तो मरफू। बिल्कुल। आगे अच्छा, उमरु ताजिरुन गनियुन। काना काना ना, उमरु ताजिरुन गनियन। उमरु, उमरु ताजिरन उमरु गनियन। गन, तो असल चीज मौसूफ है उसका इराब बदलेगा, असल जी चीज मुजाफ है उसका इराब बदलेगा, असल चीज ये है इशारा है उसका इराब बदलेगा, ठीक है। तो फिर वो ये तो उसको फॉलो करते हैं ना, ये भी आपका क्या होता है, बदल होता है, ये भी बदल ही होता है, पीछे वाले कह रहा आपको चेंज कर जी। रहा, फॉलो कर रहा। आगे उम्माना उम्मूना मुदीरु मुदर्रिसतिन। अम्मूना, उम्मूना, यहाँ पे आएगा कान, नहीं अम्मुन होता है ना, अम्मुन। अम्मुन, हाँ जी, कान अम्मूना मुदीरु मुदर्रिसतिन, तन आएगा ना। अच्छा अम्मुना, अम्मुना नहीं, मुरक्कब इजाफी बन रहा है, ठीक है। हाँ जी, अब इस पे काना बिल्कुल। दाखिल करना है तो क्या हो जाएगा, काना अम्मुना ना, अम्मूना मुदीरन आएगा। मुदीरा मुदर मुदीर मदरसतिन, मदरसा, यानी हमारे चचा थे जी मदरसे के मुदीर थे। चलें अभी ये देखें, बता रहे हैं आपको, हामिदुन और ये मुब्तदा है और तालिबुन क्या है, ये खबर है। वो बातें जो आपको बहुत पहले सिखा दी गई हैं वो भी आपको बता रहे हैं यहाँ पे आके इस स्टोर पे। हम जब शुरू करते हैं तो वहीं पे हाजा किताबुन से मुब्तदा खबर बता देते हैं आपको, कितना फायदा होता है ना। अब चीजें आगे आ रही हैं तो वो पिछली वाली भी ये भी साथ ही होती तो बहुत सारी खिचड़ी पक जाती। तो उन चीजों को वहां पे हम लेके चलते रहे, मुरकब तौसीफी भी समझ लिया, मुरकब इजाफी भी, सब। तो अभी काना का इसम और काना की खबर जब जुमला इसमिया समझ लिया, अब ये बता रही है जुमला इसमिया है, जब काना दाखिल होगा तो ये इसमु काना बनेगा और ये खबरू काना बनेगा, ठीक है। और ये मरफू होता है और ये मंसूब होता है। इसी की जगह आप इन्ना लगा दें यहाँ पे, तो इन्ना क्या बन जाएगा बताइए शाइस्ता, इन्ना इन्ना, लगाएं काना की बजाय। जी इन्ना हामिदन आएगा ना। दन और तालिब, तालिबुन भी चेंज होगा, तालिबुन ही आएगा, तालिबुन। तालिबुन भी होगा। इसी तरह इन्ना की जितनी सिस्टर है ना 5 और भी हैं, 6 की फैमिली है ये, जी 6 बहनें हैं ये, सारी यही जी काम करेंगी चाहे ला अल्लाह हो जो भी है। और काना की तो 12 हैं, 12-13 मेंबर्स हैं फैमिली के, इसकी 13 बहनें हैं, लईसा और भी वो यजालू और वो भी पढ़ा था ना, 11 है आगे जी ला यजालू। जी तो ये भी इसी तरह है, ठीक है। तो ये भी इसी तरह इसने भी यही करना है, ला यजालू ने भी आके वो इसको नहीं चेंज करेगा, इसको नायमन कर देगा। ला यजालू जब दाखिल करेंगे, इसका मीनिंग होता है स्टिल, स्टिल इब्राहिम अभी तक सो रहा है, इब्राहिम सो रहा है, इब्राहिम अभी तक सो रहा है, यानी वो ला यजालू, कोई जवाल नहीं आया उसमें, कोई चेंजिंग नहीं आई। जवाल क्या होता है, चेंजिंग होती है ना, हर चीज गिर जाती है। जब हम ला लगाते हैं तो ला यजालू का मतलब है कि उसमें कोई चेंजिंग नहीं है, स्टिल वही हो रहा है। तो उससे आप समझ सकते हैं जाला यजालू, जाला माजी का रूट वर्ड क्या होगा, जा
यही ला, वो नहीं हमजा होगा, लाम। वो नहीं, ज़ई या लाम, अच्छा सही। यज़ालु। आमिनातुन नाइमतुन, अब लड़की है तो उसकी खबर भी क्या होगी, वो मुन्नस। दो चीजों में मुताबिकत होती है। वैसे तो हम कहते हैं ना कि 3 चीजों में मुताबिकत होती है, चौथी में नहीं होती, वसत में नहीं होती, ये मार्फा होता है, ये नकरा होता है, लेकिन 2 में लाजम इनकी मुताबिकत होती है, मुब्तदा और खबर की। कौन सी 2 चीजों में मुताबिकत होती है, कौन बताएगा? मसूस सिफ्त की। नहीं नहीं, उनकी बात नहीं, मैम जो मार्फा मुतबक, होते हैं दोनों, वो जो मरफू होती हैं, और वो क्या कहते हैं, अदद और जिन्स में मुताबिकत बहुत जरूरी है। बिल्कुल सही। बाकी कोई हो ना हो, अदद और जिन्स में। अब देख लें, अब ये अदद में भी ये वाहिद है, ये भी वाहिद है, और जेंडर में ये मुअन्नस है तो ये भी मुअन्नस है। इसी तरह यहाँ पे जब इसको चेंज करेंगे ना 2 में, तो ये भी चेंज हो जाएगी 2 में। सही है। और तीसरी दूसरी चीज जेंडर है, मुजक्कर से मुअन्नस, मुअन्नस से मुजक्कर बनाएंगे तब भी उसका चेंज होगा। तो ये आपकी 2 चीजों में, अदद और जिन्स, ये मुब्तदा और खबर में पूछा जाए कि कितनी चीजों में मुताबिकत होती है, 2 चीजों में, अदद और जिन्स, ये 2 में मुताबिकत जरूरी है। वैसे तो बचपन जब शुरू में पढ़ाते हैं तो हम कहते हैं ना 3 चीजों में वो सेम होते हैं, और चौथी चीज जो होती है वो क्या होती है, और चौथी चीज जो होती है वो मार्फा और नकरा, उसमें अपोजिट होते हैं। लेकिन अभी आप समझ लें कि अदद और जिन्स में मुताबिकत होती है 2 चीजों में। आगे क्या है, हिशाम, इसको इसको होमवर्क में ले लें, कर लेना, आसान है। ठीक है, चलिए काफी है। और फिर कुछ समझ ना आए तो हम नेक्स्ट टाइम करेंगे, क्योंकि लेसन लंबे हैं, इसको आगे लेके चलेंगे। काफी है इतना, फिर मैं भी थक जाती हूँ। सही है, तो खुद भी कोशिश करें, थोड़ा समझें इसको। इसमें क्या कहा गया, इसमें क्या कहा, फिल इन द ब्लैंक्स विद अखुन। अब अखुन जो है ना, ये इसकी रफ़ई हालत कैसे होती है, जब ये मुदाफ बनता है तो ये अखू बन जाता है। मैं बता देती हूँ ताकि आपको करने में आसानी हो। नसीबी हालत में ये अखन बन जाता है, देखा नहीं था ऊपर, अबा आ रहा था, है ना, अबुन से अबा हो गया था, तो अबू में वो आती है, और अगर नस्बी हालत हो तो अबा हो जाती है, अबा बकरिन पढ़ा था ना। इसी तरह अखू और अखन नस्बी हालत और अखी जरी हालत है। तो फिर अब जो भी आपने यहाँ पे अखुन का जो भी हालत होगी, मरफू बनेगा तो अखू का, फाइल बनेगा तो भी अखू, है ना, हाँ, और मा आ आया तो फिर क्या हो जाएगा, अखी, ये वाला आ जाएगा ना, अखी का हो जाएगा। अखी का कैसे लिखेंगे, बीच में या भी लिखना है, भूलना नहीं, अखी का लिखेंगे, या लानी है, वो या भूलनी नहीं है बीच में। ये आपकी क्या जरी हालत है, क्योंकि माँ आ गया ना, तो जरी हालत अखी का। उस्ताज ये नेक्स्ट वीक, उस्ताजा ये नेक्स्ट वीक मिलके ना कर ली, हाँ क्योंकि मिलकर वो करेंगे, ऊपर लेकिन मैं की। चाहती हूँ थोड़ी सी आप लोग खुद भी ना थोड़ा सा इसको किया करें। बिल्कुल ही किताब रख देते हैं और फिर ये भी तो सही नहीं है ना, तो थोड़ा सा खुद करेंगे ना, अपना पार्ट डालेंगे तो चीजें जल्दी समझ में आएंगी। वर्ड जो हमने पढ़े हैं, अमीद जो था वो बताया, तरह का फेल है, यत्रुकु सफीर सुफराउ। सुफराउ किस वजन पे है, वो अल्लाह। फुअलाउ, हाँ फुअलाउ के वजन पे जितने भी अल्फाज आएंगे ना जमा मुकस्सर, वो एक पेश के साथ होंगे, गैर मुनसरिफ होंगे। और एक वजन मैंने और भी बताया था आपको, इसी तरह का हमजा वाला। ये चीजें दोहरानी बहुत जरूरी है, भूलते हैं ना हम लोग जब चीज रिपीट नहीं होती। फुअलाउ और अस्दिकाउ का क्या वजन बनेगा, अफ इलाउ, ऑफ इराऊ मैम। अफ इलाउ, और ये 2 वजन है, इनमें जब आएगा अलिफ के बाद हमजा तो पेश, एक पेश आएगी। इसके अलावा कुछ भी होगा 2 पेश आएंगे, अबना उन, निसा उन, ठीक है, अस्मा उन, तो सब पे 2 पेश आ रहे हैं, हालांकि अलिफ और हमजा आ रहा है, लेकिन चूंकि वो इस वजन पे नहीं आ रहे ना, फुअला और अफइला के वजन। अच्छा, ये मुफत्तिश उन पता है, शुरती उन भी पता है। उसके बाद मरीद उन की जमा जो होती है वो क्या होती है, मर्दा, मर्दा, ठीक है, मर्दा। तो कुछ लोग इसकी जमा फिर अमराज बता देते हैं, मरीज की, वो मर्ज की जमा होती है, मर्ज की जमा अमराज,
اور مریض کیا ہوتا ہے؟ فعیل ان کے وزن پہ ہے نا، صفت کا صیغہ ہے. تو یہ مریض وہ جو بیمار ہو، تو یہ مردا اس کی جمع ہے. متقاعدن یہ ریٹائرڈ ہو گیا. الفن الفا یو الفن، یہ الفن نہیں ہے، الفا اس کا جو بنے گا تالیفن بنے گا. باب کون سا ہے؟ الفا یو ضربہ یضربو. نو، 4 لیٹر آ گئے یا ماضی میں. ضربہ یضرب. کبھی آپ لوگ بہت اس لیے مسٹیک کرتے ہیں. 4 لیٹر ہونا تبھی تو پیش آ رہا ہے یہاں پہ. ابھی تو پڑھے ہم نے باب مزید ٹھیک ہے. الفا تشدید والے 2 باب آتے ہیں. دیکھیے میں نے آپ کو بتایا حمزہ والے 4 باب آتے ہیں. جی ٹھیک ہے. ابھی ایک رہتا ہے ہمارا، 3 ہم نے پڑھ لیے. باب جی. افعال، تفعیلون میم، ہاں تفعیل ہونا. ماضی میں 4 تفعیل. لیٹر ہے نا، تو جس میں جیسے اللہ ما ہوتا ہے نا، اللہ ما یعلمو ہوتا ہے نا، تو وہی چیز ہے. ٹھیک ہے. اللہ ما یعلمو اور تعلیم من مصدر ہوگا. تو الفا یعلمو. مڈل لیٹر آپ کا ڈبل ہو رہا ہے، یہاں بھی مڈل لیٹر ڈبل ہو رہا ہے، وہی چیز ہے. روٹ ورڈ کیا ہے؟ حمزہ لام فا، مڈل لیٹر ڈبل ہو رہا ہے. اللہ فا جیسے یہاں پہ ہو گیا. طرح کا یہ ہے آپ کا وہاں سے نصرہ، یہ ثلاثی مجرد سے، اس میں 3 ہی لیٹر ہیں. اب اس میں اور اس میں ضرب اور یضرب میں اس میں کوئی فرق نہیں ہے. چلیں کوئی بات نہیں، غلطیاں کریں گے سیکھیں گے انشاءاللہ. تو میں اس کو یہیں سے رکھ دیتی ہوں، پھر ہم کریں گے اس کو یہ والی چیز. لا یزالو والی سے شروع کر لیں گے. چلیں اوکے. جزاکم اللہ خیر کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا مجھے یہ بتائیں، آواز آج بریک تو نہیں ہوئی؟ نہیں آج نہیں. آج نہیں ہوئی نا. میں نے اپنا نہیں. لیپ ٹاپ چینج کر دیا آپ لوگوں کی وجہ سے. نیا تو نہیں بائی کیا، میرے پاس 2 پڑے ہوئے تھے، ایک ایکسٹرا تھا تو میں نے لگا دیا. میں نے کہا پتہ نہیں کیوں پرابلم ہوتی ہے، نیٹ کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے یا کیا. لیکن اب کیونکہ ریکارڈنگ جب سنتے ہیں نا بہت زیادہ، آپ تو 4 5 8 لوگ کلاس میں ہوتے ہیں، ریکارڈنگ بہت لوگ سنتے ہیں، پھر وہ جو ہے ان کو سمجھ نہیں آتی جہاں پہ آواز بریک ہو رہی ہوتی ہے. تو چلیں آپ لوگوں کے لیے صدقہ جاری ہے. ٹھیک ہے. جزاک اللہ خیر کثیرا. جزاک اللہ خیر کثیر استاذہ. آپ لوگوں کو کوئی وہ اعتراض تو نہیں ہے نا کہ میں کیوں یوٹیوب پہ ڈال دیتی ہوں؟ نہیں استاذہ. نہیں، یہ بہت بڑا آپ لوگوں کے لیے اجر ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں، میرے برابر آپ اجر کما رہے ہیں. میں اکیلے تو کچھ نہیں کر سکتی، اسٹوڈنٹ کے ساتھ ہی کروں گی نا. تو ٹھیک ہے. اوکے. اللہ حافظ.